अस्सलाम वालेकुम मेरे यूट्यूब के साथियों, उम्मीद आप खैर से होंगे दोस्तों। मेरी तरह सोशल मीडिया एंड्रॉयड सेट और उसके जाल में फंसे हुए साथियों में सलाम अर्ज़ कबूल कीजिएगा। ये दोनों किताबें, दोनों उर्दू किताब एक ही साथी के तर्जमा किया हुआ किताबें, एक नावल, एक अफसानों कहानियों का मजमुआ। रसूल मेमन बहुत बड़ा सिंधी अदब का बहुत बड़ा नाम, जिसकी बहुत थोड़े टाइम में उसने बहुत बड़ी शोहरत हासिल की। उसके नावल, उसकी कहानियाँ, उसकी शायरी, उसके फ़लसफ़े की किताबें। और दूसरा है रोशन अली तुन्यो, उनकी किताब कहानी मजमुआ है दरवाज़ा खोल और नजूमी नावल। दोनों किताबें बहुत अच्छी हैं, जो सिंधी से तर्जमा की गई। ऐसा है हमारे साथी नंगर चना ने ये भी नंगा चना ने तर्जमा किया, और ये भी जो नजूमी नावल है वो भी नंगा चना ने किया तर्जमा, सिंधी नावल का उर्दू तर्जमा। और रोशन अली तुन्यो दोनों किताबें आपके सामने। साथियों, नंगा चना ने तकरीबन 100 के करीब किताबें तर्जमा की हैं, उर्दू से सिंधी, सिंधी से उर्दू, पंजाबी से सिंधी में, सिंधी से पंजाबी में, पंजाबी पंचम में उसके तराजुम छपते रहते हैं। और पश्तो में भी उसने पश्तो से भी सिंधी में एक अफसाने तर्जमे किए, बरावी में बरावी से सिंधी में तर्जमा किए, और सराइकी से सिंधी में तर्जमे किए। बहुत सारी कहानियाँ और अफसाने और नावलेट तर्जमा कर हैं। उसका काम है सारा दिन यही होता है, तर्जमा किसी ज़बान का अच्छी का चीज़ मिल गई तो वो तर्जमा करने में देर नहीं करता। उसकी खूबी, उसकी ज़बान, उसकी जो उसके अल्फाज हैं, उसका जो तर्जमे में जो उसका फ़न है, वो बहुत ऐसा है जो आपको महसूस होने नहीं देगा कि ये रियल में उर्दू में लिखी गई है या तर्जमा किया गया। ये दोनों बोलियाँ उबूर होने पर, ज़बानों पर उबूर होने की वजह से ऐसा मुमकिन हो सकता है कि अच्छा नावल, अच्छी किताब आप दे सकते हैं अगर दोनों ज़बान, जिस ज़बान में तर्जमा किया गया हो या जिस ज़बान से किया या हो रहा हो, अगर ये दोनों ज़बानों पर गिरफ्त होगी तो अच्छा तर्जुमा आपके सामने आएगा, लेकिन फिर नहीं आएगा। किताब तारफ़ आगाज़ करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी। साथ ही ये नावल है जो अभी शाया आया हुआ है, नजूमी, रसूल मेमन का नावल। ये सिंधी में बहुत मशहूर हुआ और इसकी जल्दी जल्दी कापी बिक गई। नावल की एक ख़ास बात ये है कि इस सिंधी में इसको जल्दी से पढ़ने पढ़ा जा रहा है और छपा जा रहा है, बहुत तेज़ी से बिक रहा है। और इसी नजूम की एक ख़ास बात है कि इसमें नंगा चना ने तर्जमा किया, इस जो ज़बान और उसमें जो नावल में जो मज़ा है वो उस तर्जमा करने पर मजबूर किया। आप उर्दू पढ़ने वालों के लिए सामने रसूल मेमन किसी तारीफ़ का मोहताज नहीं। ये हमारे साथी नंगा चना है जिसने रसूल मेमन को तर्जमा किया है। शायर अली शाह लिखते हैं, आपके सामने थोड़ा सा तारीफ। जनाब नगर चना सिर्फ सिंधी अदब का बड़ा नाम नहीं बल्कि उर्दू तर्जुम खवास नबी का वसी पैमाने पर काम फैला हुआ है। उन्होंने अभी तक अहमद अली, मोहम्मद अली पठान में, डॉक्टर अब्दुल अजीज अनवर, कलीम मानिक, नूरुल्लाह शाह, अनवर पीरजादो, बेतावक राशिदी, GM से सीमा अब्बासी, तमीना मुफ्ती, अल्ताफ शेख, अबर सुमर, अली बाबा, सलीम शहजाद, जमील अमन पाल, फारूक सरवर, अब्दुल अली, खालिद फरियाद, हारेवाल साहबा वगैरह के मुख्तलिफ ज़बान उर्दू सिंधी में तर्जुम किए। नगर चना की ये बात भी खुश और हैरत में मुब्तला करती है कि वो कई ज़बानों पर दस्तरस रखते हैं, उन पर नहीं मुकम्मल उर्दू, जिनमें उर्दू, सिंधी, पंजाबी, पश्तो ज़बानें शामिल। नगर चना ने मारूफ अदबी शख्सियत मशहूर नगार शात को मुंतफ करके उर्दू ज़बान में मुंतकिल किया है। ये भी उनका प्लस पॉइंट है। ये उर्दू समेत दीगर ज़बानों के अदब को भी सिंधी ज़बान में मुंतकिल करते रहते हैं। नगर चना नसीर मेमन, शेख हयाज, यूसुफ सिंधी, अली बाबा, रसूल मेमन, अखलाक अंसार, अनवर शेख, रोशन अली तुन्यो। रोशन अली तुन्यो का साथी ये वो नावल है रोशन अली तुन्यो, वो ये जो किताब है दरवाज़ा को रोशन अली तुन्यो का। रोशन अली तुन्यो, मोहम्मद अली पठान, जाम साकी, वहीद मोहसिन, अली बाबा, नूर जुनेद को सिंधी तखरा को भी उर्दू के कालम में ढाल चुके हैं। नगर चना की अदबी अदालत खदमात के सराहते हुए रंग अदब पब्लिक कराची उनका उर्दू तराजुम शाया करने का अहतमाम किया जा रहा है, जिसके इब्तदाई जदीद सिंधी अदब के नाम लगा जनाब रसूल मेमन के बेहतरीन सिंधी नावल नजूम का शाह से की जा रही है। उनका इंशाल्लाह नगर चना किए हुए उन सर के मज़े तराजुम भी ज़ेर तबात आरास्ता होकर जल्द मंजर आप पर आएंगे। साथियों, ये रंग के अब शायर अली शायर के अल्फाज थे। ये नंगा चना किताब
اور میں آپ کو جو ہے اس کا مکمل پتہ بھی دیتا ہوں. اگر آپ منگوانا چاہیں، پڑھنا چاہیں، یہ پبلیکیشن شیرازی شاعر نگار نشاد، اور یہ اس کے پتہ ہے. آپ منگوانا چاہیں کال کر کے آپ کو 40% یا 50% میں گھر بیٹھ کر آپ کو بھیجا جائے گا. انصاف رسول میں اس فقیر کا جس نے مجھے امیری عطا کی. انصاف روشن جمال یاد سے ہے انجم تمام، والد محترم مولانا غلام حسین مرحوم کے نام. ساتھیوں، رسول میمن سندھی ادب نسل لکھنے کے علامات میں 1919 سے لکھنا شروع کیا. آج تک وہ رواں ہے. ہمیں انہیں پر سینئر اور جونیئر کے درمیان پل بھی کہہ سکتے ہو. تسلسل حالیہ دور میں جدید سندھی افسانوں کو نئی جہاز سے روشناس کرنے میں جہاں عمر لگاری، ذرا بیدار، طارق قریش اور محمد صدیق منگی، انور کاکا، منور سرار، رحمۃ اللہ مانجوٹھی، نصیر کمبھر نے کردار ادا کیا. ساتھیوں، یہ ناول نجومی بہت اچھا ناول ہے. سندھی میں تو بڑا بک رہا ہے، پڑھا جا رہا ہے. اردو میں آپ کے سامنے حاضر. پڑھنا چاہے اور منگوانا چاہے، پتہ ہر شے دے دیے. اور ساتھیوں، ننگا چنا کا یہ دوسرا کتاب ہے، دروازہ کھول، روشن علی تنیوں کی کہانیاں. روشن علی تنیوں سندھی ادب میں بہت پرانا لکھنے والا ہے. اس کی کہانیوں میں، افسانوں میں، ناول میں آپ کو ایک جو ہے گاؤں کا پس منظر ملے گا. ان کی پرانی کہاوتیں، گاؤں کی زبان آپ کو ملے گی ایسی جو آپ کو لگے گا اگر گاؤں میں گھوم رہے ہیں. یہ روشن علی تنیوں کی خصوصیت ہے. اس کے افسانوں میں آپ کو یہ پڑھنے کو ملے گا. محمد حفیظ خان سرائکی کے بڑے بہت نام انہوں لکھتے ہیں. روشن تنیوں 20ویں صدی سندھ سے افسانے کا روشن چہرہ ہے. وہ اس عہد میں کہانی کار کی جانب آئے گا جب نہ صرف معاشرے میں ہمارے ہاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھے، بلکہ تہذیب یا اقتدار رویہ زوال ہو چکے چلے تھے. لیکن اس باوجود کہانی کارواں کے بہت مقدر نام اپنے کہانیوں کے رائے عہد کو دستاویزی شکل دیے چلے جا رہے ہیں. ایسے ہی روشن علی تنیوں نے بھی اس قافلے کا شریک سفر بننے کی ٹھانی اور خاموشی سے قدم اٹھاتے ہوئے ساتھ ساتھ چلنے لگے. انہوں نے اپنے طبع ذات مزاج کے مطابق اندرونی سندھ کی دیہی زندگی کو اپنی کہانیوں کا موضوع بنایا اور دیکھتے دیکھتے اپنے لیے نمایاں مقام پیدا کیا. ان کے نزدیک دوسرا صرف سچ کو ہی چاہیے، جس صورت میں، جس کالم میں ہی کیوں نہ ہو. ایک روشن فخر تخلیق کار کی طرح روشن علی تنیوں نے بھی اپنے عہدے کی سچائیوں کو گنگھالا جھوٹ سے الگ کیا اور پھر اپنے قاری کے سامنے رکھ دیا. قاری جو ایک عہد بھی ہے اور ایک زمانہ بھی ہے. روشن تنیوں آج ہمیں انہیں، لیکن کہانی آج ہم میں نہیں، لیکن ان کی کہانی زندہ ہے، ہم سب کے روبرو ہے، پوری سچائی، پوری حقانیت کے ساتھ، ایک روشن گواہی کی مانند. ساتھیوں، یہ روشن تنیوں جس کی کہانیوں دروازہ کھول بہت اچھی کہانیاں ہیں، بہت اچھا لکھنے والا. میں پہلے بات کر چکا ہوں. اس پبلیکیشن نے شائع کیا. آپ منگوانا چاہیں، اس کا جو فون نمبر نہیں ہے، لیکن آپ جو کال کر کے منگوا سکتے ہیں. جو آپ کو یہ کتاب 50% پر ادارہ آپ کو بھیج دے گا. یہ اس کا پتہ ہے، محمد حفیظ خان. ساتھیوں، یہ دونوں کتابیں ننگا چنا کی ترجمہ کی آپ کے سامنے. منگانا چاہے، پتہ دے دیا ہے، ہر چیز آپ کے سامنے ہے. آخر میں چلتے چلتے ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کر دیں گے تو بڑی مہربانی ہوگی.